अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का बड़ा अहम सूबा है और इस अहम तरीन सूबे में तकरीबन 1 से 1.5 माह पहले एक बड़ी तब्दीली आई थी। अब फॉर्मर जो चीफ मिनिस्टर गणापुर साहब हैं, उनको हटा दिया उनकी पार्टी ने। अब क्यों हटाया इसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं है। शायद उन पर इतमाद नहीं था या उनकी जगह पर किसी ऐसे शख्स को लाना मकसूद था जो कि पार्टी की नज़र में ज़्यादा वफादार होता या शायद ज़्यादा जो है वो अग्रेसिव होता, या फिर ये है कि वो उनके मकासद की जो नई एंट्री हुई थी, शायद उनका ये ख्याल होगा पार्टी क़यादत का कि वो उनके जो सियासी मकासद है उनके लिए ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकता है। तो बहरहाल सुहेल अफरीदी साहब जो है उनको मुंतखब किया गया। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ है और फॉर्मर ट्राइबल एरिया से ताल्लुक़ है। तो जब वो इक़्तिदार में आए थे तो इसके बाद उनके बड़े जाराना बयान आए और बड़ी उनकी अग्रेसिव पॉलिसी थी और बड़ी जज्बातियत थी और बड़ी जुनूनी कैफियत थी। और लगता यूँ था कि जैसे ही वो चीफ मिनिस्टर बनेंगे वो एक बहुत बड़ा हजूम लेकर जो है वो जलगार करेंगे मरकज़ पर और एहतजाज करेंगे और बड़ा एहतजाज जो है बड़ा वायलेंट होगा। उनका रवैया और उनके बयान भी इस तरह के थे और वो अक्सर इस तरह तासर भी दिया करते थे। उनकी तकरीरें भी बड़ी जज्बाती और बड़ी शोला बयानी पर मुश्तमिल थी। फिर उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आए हैं कि वो अपने पार्टी के कायद को अडयाला जेल से रिहा कराएंगे। वो कई दफ़ा वो अडयाला आए और उन्होंने कोशिश की कि वो जो है वो दबाव डालकर ज़रा थोड़ा सा अग्रेसिव रवैया इख्तियार करके वो अडयाला आए और अडयाला में उनकी मुलाकात हो जाए ताकि वो उनको हीरो बनने का मौका मिले। तो बहरहाल वो अभी तक तो उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। आने वाले दिनों में हो सकता मुलाकात होए। हम सब जो है इस्लामाबाद में रहने वाले जर्नलिस्ट जो थे वो उनकी जो सियासी तरीक़ाकार है, जो उनकी मूवमेंट है, उनका रवैया है, उनका जो एटीट्यूड है उसको बड़े बगौर उसको ऑब्ज़र्व कर रहे थे और कोशिश थी कि किस दिन उनसे मुलाकात हो और मुलाकात में पता चले कि आखिर वो अपने सूबे को किस तरह ले जाना चाहते हैं। तो हफ्ते के रोज़ मुलाकात हुई। वो गुज़श्ता 2 रोज़ से इस्लामाबाद में फेडरल कैपिटल में थे तो बड़ी मुलाकातें की, एंकरों से मुलाकातें की, उन्होंने डिफेंस के बीट रिपोर्टर से मुलाकात की और जो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ टीवी चैनल और अखबारात हैं उनके जो ब्यूरो चीफ से मुलाकात हुई। और ये मुलाकात जो है वो हफ्ते के रोज़ हुई और उस मुलाकात में मेरी कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन हैं, बड़ी मुख्तसर सी हैं, बड़ी ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं है। एक तो मुझे लगा ये उनके लिए सबसे बड़ा जो हसास मामला था जिसका वो जवाब उस तरह नहीं दे पाए जिस तरह से हम तवक्को करते थे। जब उनसे मनशियात की स्मगलिंग के हवाले से सवाल पूछा गया, ख़ास तौर पे हमारे कुलीग उन्होंने पूछा कि जो उनका इलाका है, तिरा का इलाका है ख़ास तौर पे, वहाँ पर सुना है, हमने देखा नहीं है कि जी वहाँ कोई गर्दा मेला लगता है, चर्च का मेला लगता है। तो उन्होंने उस सवाल का येस और नो की बजाय कि वहाँ लगता है या नहीं लगता, उसके बजाय उन्होंने बहुत गोल मोल और बहुत जो था उन्होंने इधर उधर जो है वो आए बाशा करने की कोशिश की। बराह रास्त जवाब नहीं दिया कि वहाँ पर इस तरह की कार्रवाई होती है या नहीं होती, बल्कि उनका मौक़िफ़ ये था कि जो मनशियात का कारोबार जो है वो क्रॉस बॉर्डर से होता है। बार बार सवालों के बावजूद जो है ना वो मनशियात के हवाले से वो कोई काबिल इत्मीनान जवाब नहीं दे पाए। शायद उनके पास जवाब नहीं था या शायद वो जवाब नहीं देना चाहते। तो दोनों चीज़ें हैं। फिर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात थी कि उनसे जब ये पूछा गया उनसे पूछा गया कि जी वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशंस हैं या दहशत के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं उनके हवाले से उनका जो बड़ा अजीबोगरीब मौक़िफ़ है वो उनकी मुखालफत करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पॉलिसी है वो सारे स्टेक होल्डर से मिलकर बननी चाहिए। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये बात वफाक को और रियासती इदारों को इसकी रियलाइजेशन नहीं है। रियासती इदारे तो बार बार कह चुके हैं कि वफाक पाकिस्तान और जो मुतलका अदारे हैं और खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो मिल बैठ कर और हमायदीन जो है वो मिल बैठ कर बात करें और मिल बैठ कर को रास्ता निकाले। तो उन्होंने वही बात की है आज 1.5 माह बाद जो इससे पहले उनको बावर कराई जाती थी। बार बार आपको याद होगा कि जो बहुत सी साजदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, DG आइसपैर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो ख़ुद उनको फ़ोन करके तावन का यकीन दिला चुके हैं, उनको दावत दे चुके हैं और आकर कौमी मामला बात करें। तो अगर वो बात कर रहे हैं आज कि दहशतगर्दी के खिलाफ जो पॉलिसी है वो सब के तावन से बननी चाहिए, इसका मतलब है कि उनको इस बात का एहसास हो गया है कि इससे पहले वो उनकी सोच गलत थी, अब उनकी सोच ठीक है और वो समझते हैं और वो चाहते हैं कि कौमी इदारों के साथ बैठकर जो है वो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन की पॉलिसी बनाए। एक बड़ा अहम हसास मामला सवाल पूछा उनसे और ये एक दफ़ा नहीं बार बार पूछा गया कि TTP के जो दहशतगर्द हैं
اور وہ وہاں خیبر پختونخوا میں کیسے اور کون لے کے آیا. تو پہلے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی جب وہ جو ہے یہ ان کے دور میں نہیں آئے. پھر ساتھ ہی یہ کہا کہ جب ہمارا دور تھا تو ہم نے اس پہ احتجاج کیا تھا. تو اگر ان کے دور میں انہوں نے احتجاج کیا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہی کے دور میں انہی کی حکومت کے دور میں لایا گیا تھا. اور اس بات کا اعتراف تو ساری پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کر چکی ہے کہ صدر علوی صاحب نے بہت سے لوگوں کی جو سزائیں معاف کی تھی اور جناب بانی چیئرمین صاحب خود اس بات کا اعلان کر چکے تھے. اور ان کے بہت سارے جو اہم رہنما ہیں وزراء ہیں وہ کہہ چکے تھے کہ ہم 30-40 ہزار کے قریب دہشت گردوں کو واپس لا کے یہاں ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں, بسانا چاہتے ہیں تاکہ وہ قومی ادارے میں داخل ہو جائیں. ایک اور بڑی ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے خیال میں, یہ میں نے پوچھا تھا ان سے کہ دہشت گرد کیا جو ہے وہ آپ کے خیال میں خیبر پختونخوا میں موجود ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ بات درست ہے کہ ان کی تعداد کچھ لوگ 4000 کہتے ہیں, کچھ لوگ 6000 کہتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ دہشت گرد جو ہے وہ مانتا ہوں کہ وہ خیبر پختونخوا میں موجود ہیں. تو جب وہ اس بات کو مانتے ہیں کہ دہشت گرد جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں موجود ہیں تو پھر سوال ان سے پھر ہم نے دوبارہ پوچھا, دوبارہ ڈسکشن بھی ہوئی کہ پھر آپریشن کیوں نہیں ہونا چاہیے. دہشت گرد موجود ہے, خودکش حملہ آور موجود ہیں, پشتون عوام کی جو ہے وہ قتل کر رہے ہیں, ان کو شہید کر رہے ہیں, پھر جو ہے وہ آپریشن کیوں نہیں ہونا چاہیے. اس بات پہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس اعتراف پہ بھی اس بات کا جواز موجود ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جو ہے وہ ہونا چاہیے. پھر ان کا یہ بھی کہا گیا کہ جی جو دہشت گردی کے خلاف اگر آپریشن کرنا ہے تو ان کا یہ خیال تھا کہ خیبر پختونخوا کی جو CTD ہے, اسپیشل برانچ ہے, جو صوبائی انٹیلیجنس ادارے ہیں, ان کو فنڈز ملنا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ وفاق پاکستان تو بڑے ہیوج فنڈ جو ہیں وہ ان کو دے چکا ہے, اور وہ فنڈ جو ہیں وہ ان کی گزشتہ حکومتوں نے نہیں جو ہے وہ خرچ نہیں کیے اداروں پر. جب ان سے پوچھا گیا کہ 2013 سے مسلسل ان کی حکومت ہے اور ان کی حکومت جو ہے آج تک خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے کیا کر چکی ہے, تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو ابھی 1.5-2 مہینے ہوئے آئے ہوئے, اور میں تو اس سے پہلے جو لوگ تھے وہ ان کے بارے میں انہوں نے کوئی اعتراف نہیں کیا. لیکن بہرحال ان کے پاس کوئی فگر ایسے نہیں تھے, کوئی ایسے اعداد و شمار نہیں تھے جس کی بنیاد پر وہ دعوے کر سکے کہ تعلیم میں, ہیلتھ میں, روزگار کے معاملے میں یا امن و امان کے معاملے میں ان کی گزشتہ حکومتوں نے جو ہے وہ کوئی بہتری کی. اور وہ ماضی کے وہی بار بار جو ہے وہ دعوے کرتے رہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے 3 دفعہ حکومت دی ہے ان کو, اور انہوں نے مینڈیٹ دیا ہے, اور اس سے پہلے ماضی میں ایسا کوئی نہیں ہوا. یہ درست ہے کہ 3 دفعہ حکومت دی ہے, لیکن یہ بھی درست ہے کہ 3 حکومتوں کے باوجود جو ہے آج تک کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوئی. ایک بات جو مجھے لگتا ہے کہ وہ جو جذباتیت کا ایک طوفان تھا, ایک ابال تھا, ایک جوش تھا, اس کے بعد ان کو ایک بات ریئلائز ہوئی ہے. ان سے کہا گیا کہ آپ کے بہت سارے بیانات جو ہیں وہ ریاستی اداروں پر جو ہے وہ آپ بڑا انگلی اٹھاتے ہیں. تو انہوں نے بالکل ایک نیا آج موقف اختیار کیا. انہوں نے کہا جی کہ میں نے کبھی کسی ریاستی ادارے کے خلاف کوئی بات نہیں کی. میں تو ریاستی ادارے جو ہے وہ پاکستان کے ادارے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ میں نے اگر کبھی کوئی بات کی بھی ہے تو میں نے کسی پالیسی پر جو ہے وہ تنقید کی ہوگی, میں نے ریاستی اداروں کے خلاف بات نہیں کی. تو ریاستی اداروں کے وجود کو اور ریاستی اداروں کی اہمیت کو اور ان کا جو رول ہے ان کو ماننا بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ لگتا ہے کہ ان کو احساس ہو گیا ہے کہ اس طرح کا موقع اپنانے سے جو ہے وہ بات آگے نہیں بڑھے گی. ایک بڑا اہم سوال ان سے پوچھا گیا کہ جب ان کے منتخب ہونے کے چند دن بعد ایک بڑی اہم میٹنگ ہوئی تھی نیشنل سیکورٹی کے حوالے سے, تو اس میں کوئی شرکت انہوں نے کیوں نہیں کی. تو پہلے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی کوئی میٹنگ ہوئی نہیں ہے, بلکہ وہ میٹنگ جو تھی وہ گندم کے حوالے سے تھی, بلکہ اور وہ افغان بھائیوں کی واپسی کے حوالے سے تھی. تو میں ان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ نیشنل سیکورٹی کا افغانستان کے غیر قانونی باشندوں کی وجہ سے ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ ان کو وجہ سے نیشنل سیکورٹی کے بڑے کنسرن پیدا ہوتے ہیں. تو اگر ان کی واپسی کے لیے کوئی میٹنگ ہو رہی تھی تو ان کو ضرور جانا چاہیے تھا. بہرحال خیر یہ تو ماضی کی بات ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں نے بریفنگ نہیں لی تھی اور میں معاملہ سے آگاہ نہیں تھا, تو اس لیے میں نے مزمل اسلم صاحب کو بھیجا تھا. لیکن ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ انہوں نے آج اتنے سارے لوگوں کے سامنے وعدہ کیا, کمٹمنٹ کی کہ میں جتنے آئینی فورم موجود ہیں, جتنے پلیٹ فارم موجود ہیں, ان سب پر جانے کے لیے اور اس سب پر جا کر بیٹھ کر اپنا جو قومی کردار ہے بحیثیت چیف منسٹر خیبر پختونخوا, نہ کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ایکٹیوسٹ کے طور پر, تو میں تمام جو آئینی ادارے ہیں ان کے فورم پر جا کر بیٹھ کر بات کر لے کے تیار ہوں.